बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। सेनेट ने हैरानकुन तौर पे इंतखाबात को मुलतवी करने की करारदाद मंजूर कर दी है। ये करारदाद सेनेटर दिलावर खान साहब ने पेश की है, जो कि बेसिकली है तो नून लीग के, लेकिन आज़ाद आए थे क्योंकि नवाज शरीफ साहब का जो नाअहली का वाक़या था उसकी वजह से बहुत से लोग आज़ाद सेनेटर ही थे, उनके साथ तो पूरा ग्रुप बन गया था और वो तभी से आज़ाद ही चल रहे हैं। सेनेट की इस करारदाद का मकसद सिर्फ सेनेट की करारदाद नहीं है, बल्कि वहां पर मौजूद पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स ने भी इसकी हिमायत की है। बहरामन तंगी साहब, जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, उन्होंने कहा है कि हम अपनी और लाशें नहीं उठा सकते। खैबर पख्तूनख्वा के जो रहनुमा है उन्हें खतरात हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी खतरात हैं, इमल वली खान साहब को भी खतरात हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब इंतखाबात तो चाहते हैं, लेकिन वो फौरी इंतखाबात के हक में नहीं है। वो कहते हैं कि ये हालात और ये मौसम इस वक्त इंतखाबात के लिए ठीक नहीं है। साथ ही अगर देखा जाए तो खतरात हैं, उनके जो उम्मीदवार हैं उन पर भी हमले हुए हैं बाजौड़ में, उनके जो वर्कर्स हैं उन पर भी हमले हुए हैं। शुमाली वजीरिस्तान, जनूबी वजीरिस्तान, वहां पर पुलिस पर भी अटैक हो रहा है, मकामी लोगों पर भी अटैक हो रहा है, मजदूरों को वहां पे कत्ल किया गया है, पुलिस मुसलसल निशाने पर है। ये तमाम हालात, इससे कोई आंखें फेर नहीं सकता कि हालात खराब हैं। खैबर पख्तूनख्वा में मसाइल मौजूद हैं, लेकिन ये मसाइल 2008 जो फरवरी का इलेक्शन था, 2013 जो कि इलेक्शन था, और 2018 का जो इलेक्शन था जुलाई का, मई का, जुलाई का और फरवरी का इलेक्शन, ये तीनों इलेक्शंस में हालात इससे ज्यादा खराब थे। 2018 में हमने देखा खैबर पख्तूनख्वा में 2 सूबाई असम्बली के उम्मीदवारों पर हमले हुए, दोनों शहीद हुए। गंडापुर साहब को डीआई खान में शहीद किया गया और हारून बिलोर साहब को पेशावर में शहीद किया गया। लेकिन इंतखाबात हुए, इंतखाबात डिले नहीं हुए। चंद एक जगहों पे मसले हैं, पॉलिटिकल पार्टीज लिमिटेड हुई, और अब जब मौलाना फजलुर रहमान साहब को कहा जाता है कि आप घरों से ना निकलें, आप अपनी नकलो हमल को कंट्रोल करें, या असद महमूद साहब को कहा जाता है या इमल वली खान साहब को कहा जाता है, तो इन हजरात को ये कहना कि अपनी नकलो हमल कंट्रोल करें, इसका मतलब ये है कि आप इन्हें ये कह रहे हैं कि आप घरों से ना निकलें, आप लोगों के पास ना जाएं, आप लोगों से वोट ना मांगे, आप इलेक्शन कैंपेन ना करें, और फिर जिसने आना है वो आसानी से आ जाए। खैबर पख्तूनख्वा में हालात ठीक नहीं है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन क्या कर रही हैं हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी पुलिस इस वक्त क्या कर रही है? ये काम है इन सब का कि यहाँ पे पुरअमन इंतखाबात कराएं। हम पिछले 8-10 साल से ऑपरेशन ही ऑपरेशन देख रहे हैं, बल्कि ज्यादा अरसा हो गया। 2007-2008 से लोग बेघर हैं खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाकों के। कब उन्हें वहां पे सुकून मिलेगा, ये सवाल कोई नहीं करता, बस ये कह देता है कि हालात खराब हैं तो इलेक्शन डिले कीजिए। इस सेनेट में इस पे बात नहीं हुई कि आखिर यहां पे हालात अच्छा करने के लिए हमारे कितने अरबों रुपए लग चुके हैं, क्यों हालात अच्छे नहीं हो रहे, क्या हमारा जो तरीकाकार है वो आउटडेटेड है, कोई नया तरीका निकालना है, या हमें कुछ और रास्ता निकालना होगा। इस पे कोई बात नहीं कर रहा। बात ये कर रहा है कि इंतखाबात लेट हों। लेकिन सेनेट में ही सेनेटर अफनान ने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि इलेक्शन तो होंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये पत्थर पे लकीर की तरह है, और काजी फायज ईसा साहब चीफ जस्टिस का अब असल इम्तिहान भी ये है कि वो इंतखाबात हर हाल में इसी वक्त पे ही कराएं। इंतखाबात डिले करना किसी भी सूरत जायज नहीं है। इन तमाम जमातों के जो मसाइल हैं वो एक जानिब, एक और मसला इन तमाम जमातों को ये दरपेश है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो मकबूलियत है वो है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है जो कि खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन डिले करने के हक में नहीं है, बल्कि वो पिछले 1 साल से इलेक्शन ही चाह रही है, बल्कि 1 साल भी नहीं। अगर देखा जाए तो जब से इमरान खान साहब को कुर्सी से उतारा गया अप्रैल 2022 से वो इलेक्शन चाहती है। 20 महीने हो गए हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन चाहती है, और वो अब भी इलेक्शन चाहती है। अप्रैल 2022 में हालात इतने खराब नहीं थे, उस वक्त इलेक्शन करके नहीं दिया गया, और अब हालात को जवाज बना के अगर इलेक्शन नहीं करने दिया जाएगा तो वो भी किसी के हक में नहीं होगा। पाकिस्तान इलेक्शन डिले के हक में नहीं है। पाकिस्तान के लिए हालात इलेक्शन डिले करने के लिए साजगार बिल्कुल भी नहीं है। और ऊपर से इन तमाम जमातों के लिए यह मसला आ गया कि पीटीआई का हम लोग क्या करें। जितनी भी कार्रवाइयां हो रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ,
ان کے نامینیشن پیپر ریجیکٹ ہو رہے ہیں، انہیں اریسٹ کیا جا رہا ہے، ہائی کورٹ کے اندر انہیں پناہ لینی پڑتی ہے، ان کے امیدواروں کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، انہیں اٹھایا جا رہا ہے، مقدمات بن رہے ہیں، غائب کیا جا رہا ہے، نگران حکومت ان کے خلاف قانون سازی کر رہی ہے۔ ان تمام چیزوں کا اثر پی ٹی آئی کے حق میں ہو رہا ہے، پی ٹی آئی کی مقبولیت اور بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں ہمدردی کا جو ٹلٹ ہے وہ پورا کا پورا خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے حق میں جا رہا ہے، اور یہ تمام جانتے ہیں، جے یو آئی، اے این پی، پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، یہ سب جانتے ہیں کہ یہاں پہ ہمدردی کا سارا ووٹ وہ جا رہا ہے پی ٹی آئی میں۔ اس کا اب کیا کریں؟ کوئی توڑ نہیں ہے، کوئی راستہ نہیں ہے۔ جب کوئی راستہ نہیں بن رہا تو پھر انتخابات ہی نہ ہو تو بہتر ہے۔ یہاں پہ اگر صاف اور شفاف انتخاب ہوتا ہے تو پی ٹی آئی کلین سویپ کرتی ہے، اگر انتخابات رگ ہوتے ہیں تو پرویز خٹک صاحب آتے ہیں، تو پھر ہوگا کیا؟ اگر انتخابات یہاں پہ رگ ہوتے ہیں یا صاف شفاف ہوتے ہیں، دونوں میں اے این پی اور جے یو آئی کا نقصان ہے، تو اگر دونوں میں نقصان ہے تو کیوں نہ انتخابات ہی نہ کرائے جائیں؟ لیکن اس کا نقصان خیبر پختونخوا اور پاکستان کی عوام کو جائے گا۔ خیبر پختونخوا پچھلے ایک سال سے 17 جنوری سے لے کے یہ جنوری کا پہلا ہفتہ چل رہا ہے، اپنے نمائندوں سے محروم ہے۔ ان کے قومی اسمبلی میں کیونکہ پی ٹی آئی کے زیادہ تر نمائندے تھے، 12 یا 13 نمائندے ہی اپوزیشن کے تھے جو بعد میں حکومت میں آ گئے، انہوں نے 2022 اپریل سے اسمبلی میں وہ نہیں گئے، تو 20 مہینے سے ہماری قومی اسمبلی میں 52 میں سے 40 سیٹوں کے نمائندے نہیں تھے، یعنی آپ کا 80% صوبہ نمائندگی سے محروم رہا۔ پھر ایک سال سے آپ کی صوبائی اسمبلی ختم ہے، ایک سال سے آپ تب بھی نمائندگی سے محروم ہے، تو خیبر پختونخوا نمائندگی سے محروم رہا ہے۔ یہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام نہیں ہو رہا ہے، یہاں پہ امن و امان کو کوئی اون کرنے والا نہیں ہے، خیبر پختونخوا کی نگران حکومت ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہے، وہ یہاں پہ موجود ہی نہیں ہے۔ کیا فرق پڑتا ہے وزیر اعلیٰ کو، کابینہ کو کہ ہو کیا رہا ہے؟ وہ اپنی من موجی میں مصروف ہیں، انہیں اپنے لیے کام کرنا ہے، وہ صرف اپنی شخصیت بنا رہے ہیں، وہ اپنی پرچار کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے نہ تو پالیسی بن رہی ہے، نہ ہی کوئی اسٹریٹجی بن رہی ہے، اور نہ ہی اس صوبے کو اس بحران سے نکالنے کے لیے کوئی بات کر رہا ہے۔ صوبائی حکومت صرف اپنا ڈے ٹو ڈے افیئر گزار کے اپنا ٹائم پاس کر رہی ہے۔ وفاق سے جو جھگڑا ہے، صرف اور صرف منتخب حکومت ہی ہمارے فنڈ نکال سکتی ہے، ہمارے مسائل حل کر سکتی ہے۔ نگران حکومت کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے، اور ان کی یہ چاہ بھی نہیں ہے کہ وہ صوبے کے مسائل حل کریں۔ حکومت کے لیے الیکشن ہونا لازمی ہے، الیکشن ہوں گے، 8 فروری کو ہوں گے، تبھی یہ صوبہ، یہ ملک بحرانوں سے نکلے گا۔ کوئی اور راستہ نظر نہیں آتا، اور الیکشن بھی صاف شفاف الیکشن جس حد تک ممکن ہو۔ ریگنگ تو ہوگی، ریگنگ سے انکار نہیں ہے، لیکن کس حد تک؟ کسی نہ کسی حد تک عوام کے ووٹ کو بھی عزت ملنی چاہیے، عوام کے دیے ہوئے مینڈیٹ کو بھی کوئی نہ کوئی تسلیم کرے، کسی حد تک ہی کر لیں، لیکن عوامی مینڈیٹ کو بالکل پاؤں تلے روندنا جو ہے وہ اس ملک کے لیے، اس صوبے کے حق میں نہیں ہوگا۔ الیکشن ہونے چاہیے۔ جنہوں نے الیکشن ڈیلے کرنے کی بات کی ہے، اب سپریم کورٹ کا فرض بنتا ہے کہ وہ ان سینیٹرز کو بلائے اور ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ یہ توہین عدالت ہوئی ہے، جب عدالت نے کہہ دیا کہ الیکشن ہوں گے اور پھر آپ سینٹ میں آتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہوں گے، ڈیلے ہونے چاہیے، تو پھر ان کے خلاف سخت سے سخت توہین عدالت کی کارروائی ہی ہونی چاہیے، اور کوئی راستہ نہیں ہے، تاکہ اگلی بار کوئی بھی عوامی مینڈیٹ سے بھاگنے کی کوشش نہ کرے۔